जनरल फैज हमीद का पीटीएम को पहला बड़ा झटका। सारी गेम पीटीएम के हाथ से निकल गई। मौलाना फजल रहमान की भी शामत आ गई। इमरान खान के खिलाफ अब तक का बड़ा फैसला लिया क्या? शहबाज हुकूमत ने भी आखिरी पत्ता खेलने का ऐलान कर दिया। जमान पार्क में बात ना बनी तो कप्तान के साथ लंदन में दो दो हाथ करने का फैसला कर दिया। एक एक करके हुकूमत ने पूरे खानदान का काम तमाम करने लगी। जमान पार्क में भी हंगामी मीटिंग्स शुरू। हुकूमत ने भी वो कर दिया जिसका किसी को वहमो गुमा भी ना था। इमरान खान को साइडलाइन करने के लिए तमाम हदें पार कर दी गईं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नई हलचल मच चुकी। इलेक्शन से पहले इमरान खान को बड़ा धचका देने की तैयारियां मुकम्मल। जनरल फैज हमीद भी मैदान में आ गए। पीटीआई का मुश्किल तरीन वक्त शुरू। जिस कड़े इम्तिहान के कप्तान ने तैयारी की थी वो आन पहुंचा। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ ने बड़ पत्ता फेंक दिया, लेकिन क्या ये कप्तान पर काम करेगा या नहीं? आज की इस वीडियो में इसी हसास और अहम तरीन मौजू पर बात करने के साथ साथ आपको बताएंगे इस वक्त लंदन में क्या हालात हैं और इमरान खान साहब की साबिक अहलिया और बच्चे इस वक्त किस हाल में हैं। नाज़रीन गिरामी, हालिया कुछ अरसे से ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं जिससे ये जाहिर हो रहा था कि हुकूमत कोई ऐसा काम करने वाली है जिसके बारे में किसी को भी खबर नहीं, और अब यूं मालूम हो रहा है कि वो पत्ता यही था। इमरान खान साहब को खामोश करवाने के लिए हुकूमत की बेबसी को देखते हुए कुछ भी ऐसा काम करने की उम्मीद की जा सकती थी, लेकिन अब जंग घरों तक पहुंच चुकी है। नाजरीन, पाकिस्तान में आज तक बेशुमार हुकूमतें आईं और गईं, लेकिन ये तारीख में पहली बार हुआ कि चोरों का टाकरा एक ऐसे ईमानदार लीडर से पड़ा जिसने गोली लगने पर बाहर जाने के बजाय पाकिस्तान में ही इलाज करवाने को मुनासिब समझा और किसी भी खतरे को मोल लेने का फैसला लिया। एक तरफ नून लीग ये देखकर परेशान है कि इमरान खान टस से मस नहीं हो रहे, उल्टा उन्होंने हुकूमत को लताड़ कर रख दिया। मौसूल होने वाली ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इमरान खान के खिलाफ अब तक का बड़ा पत्ता खेलने की तैयारी शुरू कर दी गई, जिसमें इनकी साबिक अहलिया और बच्चों को निशाना बनाया जा सकता है। नाजरीन, अगर माजी करीब में नजर डालें तो जब जब तहरीक इंसाफ की जानिब से नवाज शरीफ के घर के बाहर एहतजाज किया गया, उस वक्त नून लीग के कारकुनान की जानिब से इमरान खान की साबिका अहलिया के घर के बाहर एहतजाज की कॉल दी गई। अब पाकिस्तान के मौजूदा हालात को देखते हुए ये गुमा किया जा रहा है नवाज शरीफ और इनके भाई कप्तान के खिलाफ ये आखिरी हरबा भी इस्तेमाल करने वाले हैं। नाजरीन ग्रामी, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के साबिक सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने वजाहत की है कि वो सियासत में कभी नहीं आएंगे। अंग्रेजी अखबार दी न्यूज के मारूफ सहाफी अंसार अब्बासी से लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने बताया, इनकी सियासत में आने या पीटीआई की सरबराही करने का तासुर मुकम्मल तौर पर गलत है। जनरल फैज हमीद ने कहा कि मैं 2 साल की मुद्दत या इसके बाद भी सियासत में नहीं आऊंगा। रिपोर्ट के मुताबिक सोशल मीडिया में एक वीडियो वायरल होने के बाद जनरल फैज हमीद से इस हवाले से सवाल पूछा गया। पंजाब के जिला चकवाल में एक तकरीब की वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स साबिक सरबराह आईएसआई जनरल फैज हमीद की फौज के लिए खिदमत पर तारीफ कर रहा है और इनसे सियासत में आने और मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करने की दरख्वास्त करता है। मरूफ ब्लॉगर शमा जुनेजो ने मज़कूरा वीडियो ट्विटर पर जारी करते हुए लिखा, इमरान खान के लिए हकीकी खतरा पीडीएम नहीं बल्कि इनके बहुत प्यारे दोस्त जनरल फैज मंसूबाबंदी कर रहे हैं। जब इन्हें नाअहल और गिरफ्तार किया जाए तो पीटीआई की कमान संभालें। उन्होंने लिखा कि रिटायर्ड जनरल ने चकवाल में एक इजलास मुनक्किद किया जहां मुकामी अफराद ने इनसे सियासत में बाकायदा शमूलियत की दरख्वास्त की। दी न्यूज की रिपोर्ट में कहा कि अंसार अब्बासी ने जनरल फैज को व्हाट्सएप पर शमा जुनेजो का ट्वीट भेजा तो जिस पर उन्होंने जवाब दिया, सब झूठ। बाद अज़ां जब इनसे राब्ता किया गया तो इन्होंने कहा कि वो 2 साल बाद या इसके बाद भी ना तो सियासत ना ही पीटीआई में शामिल होंगे। रिपोर्ट में बताया गया, इन्होंने वजाहत दी कि वो बाई इलाके में थे जहां रिश्तेदार मुकामी अफराद ने इनसे मुलाकात की। इनमें से एक फर्द ने इजलास में बात करते हुए सियासत में शामिल होने और एक खुशहाल मुस्तकबिल की तरफ पाकिस्तान की क़यादत करने की दरख्वास्त की थी। नाजरीन, ख्याल रहे जनरल फैज हमीद इन 6 जनरल्स में शामिल थे जिनका नाम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए जनरल हेडक्वार्टर की जानिब से दिए गए थे। बहावलपुर की कोर कमांडर के तौर पर चार्ज संभालने से कबल जनरल फैज हमीद पेशावर में कोर कमांडर तैनात थे। उन्हें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ, उनकी बेटी मरियम नवाज की जानिब से शदीद तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा।
ان پر الزام عائد کیا گیا کہ ان کی سزاؤں اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی پشت پناہی میں ان کا کردار تھا۔ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد جنرل فیض حمید کی جانب سے قبل از وقت فوج سے ریٹائرمنٹ لینے اور اپنا استعفیٰ اعلیٰ کمان کو بھیجنے کی رپورٹ سامنے آئی تھی، تاہم پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے اس حوالے سے کسی پیش رفت کی تصدیق نہیں کی گئی، جبکہ ISPR اور جنرل فیض حمید نے اس کی تردید کی۔ ناظرین گرامی، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی جانب سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو گجرات کا قصائی کہنے پر ہندو قوم پرست جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے کارکنان کا دارالحکومت نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر شدید احتجاج۔ بھارتی نشریاتی ادارے انڈیا ٹوڈے کی رپورٹ کے مطابق حکمران جماعت بھارتی جنتا پارٹی کے کارکنان نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے قریب جمع ہوئے، جہاں انہوں نے پاکستان ہائے ہائے اور بلاول بھٹو معافی مانگو کے نعرے لگائے۔ رپورٹ کے مطابق دلی پولیس نے مظاہرین کو ہائی کمیشن کی طرف سے بڑھنے سے روکنے کے لیے رکاوٹیں بھی قائم کی تھیں، تاہم مظاہرین نے رکاوٹوں کا پہلا حصہ عبور کر کے ہائی کمیشن کی طرف مارچ کرنا شروع کیا۔ پولیس نے مظاہرین کو دوسری رکاوٹ پر روک لیا، جبکہ وہاں پر واٹر کینن رکھے گئے اور پولیس نے کچھ بھارتی جنتا پارٹی اراکین کو گرفتار کیا۔ اس کے علاوہ NDTV کے مطابق بھارتی حکومت نے بھی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے بیان کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور ان کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، پاکستان کے پاس بھارت پر الزامات لگانے کے لیے ثبوتوں کی کمی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بھارت کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسامہ بن لادن تو مر چکا، مگر گجرات کا قصائی زندہ ہے اور وہ بھارت کا وزیر اعظم ہے۔ اقوام متحدہ میں بلاول بھٹو نے بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کے الزامات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا تھا کہ میں جے شنکر کو یاد دلانا چاہتا ہوں، اسامہ بن لادن مر چکا، لیکن گجرات کا قصائی زندہ ہے اور وہ بھارت کا وزیر اعظم ہے۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ نریندر مودی کے امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد تھی۔ یہ RSS کے وزیر خارجہ اور وزیر اعظم ہیں جو ہٹلر کے نظریے سے متاثر ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی بریفنگ سے قبل بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے اقوام متحدہ کے میڈیا کارنر میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے 14 دسمبر کو اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں اپنی بریفنگ کے دوران پاکستان پر لگائے گئے الزامات کو دہرایا، جہاں انہوں نے کہا تھا پاکستان نے اسامہ بن لادن کی میزبانی کی، یہ ثبوتوں کی کمی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بھارت کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسامہ بن لادن تو مر چکا، مگر گجرات کا قصائی زندہ ہے اور وہ بھارت کا وزیر اعظم ہے۔ اقوام متحدہ میں بلاول بھٹو نے بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کے الزامات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا تھا کہ میں جے شنکر کو یاد دلانا چاہتا ہوں، اسامہ بن لادن مر چکا، لیکن گجرات کا قصائی زندہ ہے اور وہ بھارت کا وزیر اعظم ہے۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ نریندر مودی کے امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد تھی۔ یہ RSS کے وزیر خارجہ اور وزیر اعظم ہیں جو ہٹلر کے نظریے سے متاثر ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی بریفنگ سے قبل بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے اقوام متحدہ کے میڈیا کارنر میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے 14 دسمبر کو اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں اپنی بریفنگ کے دوران پاکستان پر لگائے گئے الزامات کو دہرایا، جہاں انہوں نے کہا تھا پاکستان نے اسامہ بن لادن کی میزبانی کی۔